बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। अदनान साहब ने पूछा है कि सर ये दफातर में जॉब करने वालों पे इतनी पाबंदियाँ क्यों होती हैं? क्या ये सख्त दिल होते हैं? क्या इनको हमारा एहसास नहीं होता? तो साथ ही उन्होंने कहा कि ये एहसास मेरा आज से 7 साल पहले था, जब मैंने नई नई जॉब की। उस वक्त आने जाने पर बड़ी पाबंदी होती थी। दफ्तर में वक्फे को बहुत चेक किया जाता था, कितनी देर में आता है, कितनी देर में वापस जाता है। उन्होंने मेरा शुक्रिया अदा किया कि आपने पिछले दिनों इस पे बात की, दफातर में जाने के मैनर्स और उसके आदाब पे। वो कहते हैं कि अब मुझे असिस्टेंट मैनेजर की पोजीशन मिली है को 2 हफ्ते पहले, और मुझसे कहा गया है कि डिसिप्लिन को मैं मेंटेन करूं या ऑब्जर्व करूं, तो मुझे क्या करना चाहिए? अच्छा, इस हवाले से दुनिया में बहुत मज़े मज़े के तजर्बे होते रहे हैं, अब भी होते आए हैं, जहां लोगों को कहीं लोगों को ओनरशिप दी जाती है तो उसके रिजल्ट अलग तरह से देखे जाते हैं। मुझे याद है एक ज़माना होता था कि जो ही लोग दफ्तर में एंटर होते थे तो रजिस्टर रखे होते थे, रजिस्टर पे वो अपने टाइम इन और टाइम आउट लिखा जाता था और एक बंदा वहां सर पे बैठा उसको देख रहा होता था। कभी कभी लोग जब गलत बयानी करते थे तो एक बंदा वो खुद ही उनको देखने के बाद नाम और आगे टाइम इन लिख दिया करता था। फिर वक्त के साथ जैसे कंपनियां बड़ी हुई, लोग बड़े हुए, तो ये ज़रा ऑकवर्ड लगने लगा। तो वहाँ पे टाइम मशीन लग गई, छोटा सा आप जाके अपने थंब से उसको टच करते तो आपका जो टाइम इन टाइम आउट अपने आप उसमें रजिस्टर हो जाता है। ये 10-20 साल पहले पाकिस्तान में भी आ गया था, बड़ी बड़ी कंपनियों ने इस्तेमाल कर लिया। चूंकि जितने लोग जॉब करने वाले होते हैं, जैसे जैसे उनकी पोजीशन बढ़ती है, उन पर सख्ती हो या ना हो, उन्हें यह सख्ती ही महसूस होती है। उन्हें अपना काम तो जो थोड़ा सा भी किया हो वो ज्यादा महसूस होता है। डिसिप्लिन इंसान को बुरा लगता है। डिसिप्लिन के मामले में याद रखिएगा, कोई भी समझाए हमें बुरा लगता है, कोई हमें किसी हद में रखे तो भी बुरा लगता है, कोई हमें खास लाइन देने की कोशिश करे तो भी हमें, यानी हर चीज से हमारे अंदर से मुज़ाहमत पैदा होती है। स्वीडन में स्टॉकहोम जो उनका दारुल हुकूमत है, वहाँ एक कंपनी ने एक नया काम किया। उसने अपने मुलाजमीन के हाथों में एक चावल के दाने के बराबर चिप लगा दिए। इस चिप में 3 चीज़ें, उनकी जो पूरी मेडिकल हिस्ट्री है वो डाल दी है, उनका जो पर्सनल डाटा है वो डाल दिया है। तो जो ही वो ऑफिस में इंटर होते हैं, उन्हें ना कहीं अंगूठा लगाना पड़ता है, ना कहीं टिक करना पड़ता है, तो मशीन उसको उस चिप को रीड कर लेती है, उनका टाइम इन टाइम आउट हो जाता है। इसी तौर पे इसका फायदा ये हुआ कि वो किसी हॉस्पिटल में जाते हैं तो वहां के डाटा बैंक में उनकी चिप पे उनका खून का जो है ब्लड ग्रुप वो कौन सा है, उन्हें कौन कौन सी बीमारियां हैं, वो भी फटाफट उसके आ जाती हैं और आपको पूरा थारो उसका चेकअप नहीं करना पड़ता। अब आप सोचें कि इतनी मेहनत करके ये जो नई नई चीजें क्रिएट की जाती हैं, किस लिए? इवन उन्होंने इस बात पे भी रिसर्च की है कि चिप के लगाने से काम की एफिशिएंसी बढ़ी है। वहां साथ साथ उन्होंने इस पे रिसर्च भी की कि क्या चिप लगाने से इन लड़कों की, इन लड़कियों की सेहत का क्या मामला है, उस पर कोई असर तो नहीं हुआ। ये दुनिया में कमाल चीज पाई जाती है, एहसास या कंसर्न कि जरूर देखा जाता है कि जो नया काम है। अच्छा, इसके नतीजे में जो सबसे अच्छी फाइंडिंग इनकी थी वो ये थी कि लोगों के अंदर इरिटेशन नहीं होती, लोगों के अंदर वो जो तराशी पे, रोकने पे, अब लाइक जो ही वो अंदर जाते हैं तो उन्हें कुछ चेक नहीं करता, फील ही नहीं होता, आप बड़े आज़ादी से अंदर चले जाते हैं। आपने कोई मशीन इस्तेमाल करनी है, अब जो ही आप हाथ रखते हैं तो वो जो आपकी चिप है उसकी एंट्री वहां पे हो जाती है। आपने फोटोस्टेट मशीन चलानी है तो वो इसके साथ अलाइन है, वो इस्तेमाल हो जाएगी। इसी तौर पे इसको उन्होंने जो कैफे तक पहुंचा दिया। आने वाले वक्तों में जो रिसर्चेज हैं ऑफिस की, वो इस तरफ जाएंगी कि लोग दे फील मोर कंफर्टेबल, दे विल मोर इजी, और उन्हें जो एहसास चेक है वो उन पे कम हो जाए, क्योंकि इंसान के अंदर अपने आप को चेक कराने और उसके ऊपर को सुपरवाइजर होने का जो एहसास है वो थोड़ा इंसानों को फील होता है। और ये जो दफातर में इतनी पाबंदियां हैं, इसकी असल वजह अगर आप जानना चाहो तो जब आप कभी किसी चीज़ पे इन्वेस्ट करोगे तो ढेर सा पैसा, एक दफ्तर बनाओगे तो कभी दफ्तर बनाने के लिए पैसा नहीं लगाया जाता,
لوگوں کو نوکریاں دینے کے لیے پیسہ نہیں لگایا جاتا، بلکہ اس کا آبجیکٹو ہوتا ہے بزنس. اس بزنس میں آپ چیزیں بناتے ہو، سروسز دیتے ہو، پھر پروفٹ آپ کو آتا ہے. انویسٹمنٹ جب بھی کی جائے گی پروفٹ کے لیے کی جائے گی. وہ پروفٹ ان ٹرمز آف منی بھی ہو سکتا ہے، ان ٹرمز آف رسپیکٹ ہو سکتا ہے، ان ٹرمز آف سروسز ہو سکتا ہے، ان ٹرمز آف چیریٹی ہو سکتا ہے. واٹس ایور دا ٹارگیٹ از، کچھ نہ کچھ آبجیکٹو ضرور ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کسی چیریٹیبل آرگنائزیشن میں جاب کر رہے ہو اور وہاں آپ کا ڈسپلن چیک نہ ہو، وہاں آپ کا یونیفارم چیک نہ ہو، وہاں آپ کے آنے جانے کا آپ سوچیں گے میں تو خدا کے لیے کام کر رہا ہوں، فیس بھی اللہ کر رہا ہوں. تب بھی ڈسپلن تو آپ کو مینٹین کرنا ہوگا. ڈسپلن وڈ بی آبزروڈ اینڈ اٹ وڈ بی ایکسرسائز، کیونکہ اگر ایک پہ ڈسپلن نہیں ہوگا تو پھر آرگنائزیشن نہیں بن پاتی. پھر تو ایسے ہی ہے جیسے گھر میں لوز. تو جناب عدنان صاحب، گزارش یہ ہے کہ جب آپ نے عقل مندی کی جاب کرتے ہوئے، بہت سے لڑکے اور لڑکیاں یہ دانش مندی نہیں کرتے. ایون جب ہم گھر کی آرگنائزیشن میں جاتے ہیں تو وہاں بھی پابندیاں ہوتی ہیں، آنے کی، جانے کی، کھانے کی، تعلقات کی، ڈسٹنس کی، اسپیس کی. اور جب ہم اس کو برا فیل کرتے ہیں تو وہاں ایڈجسٹ ہونے میں دقت ہوتی ہے. اگر آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہماری نئی آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں اور آپ ہم سے کنیکٹ رہیں. تو گھر کے انسٹیٹیوشن ہے، اس کے بھی آبجیکٹو ہے. خوشی چاہیے، سکھ چاہیے، آسانی چاہیے، آسودگی چاہیے، خاندان کا آگے توسیع چاہیے. تو جو بھی اس خاندان میں ہوگا اس کو بھی ماننا ہوگا. جو خاندان میں نیا جائے گا اس کو سیکھنا ہوگا نئی نئی چیزیں کہ اس خاندان میں مختلف کیا ہے. تو جو خوش دلی سے اس خاندان کی نئی ٹرمز کو، نئی ویلیوز کو، نئے سیٹ اپ کو، نئے سٹینڈرڈز کو مان لیتا ہے، وہ عام طور پہ 90% سکھی ہوتا ہے اور ایڈجسٹ ہو جاتا ہے. اور جو کچھ ضدی ہوتے ہیں، اپنی بات کو، اپنے آپ کو بڑا فنے کا سمجھتے ہیں، تو وہ چاہے گھر کا انسٹیٹیوشن ہو، اپنے گھر کا، چاہے سسرال کا، چاہے کوئی بزنس آرگنائزیشن یا چیریٹیبل آرگنائزیشن یا سروسز آرگنائزیشن. ایون آپ فوج میں چلے جاؤ، پولیس میں چلے جاؤ، یا کسی ایسے سرکاری محکمے میں جو بالکل سویا ہوا نہ ہو، تو سب جگہ ڈیفائنڈ آبجیکٹو ہوتے ہیں. ان کاموں کو کرنے کے لیے آپ کو ہائر کیا جاتا ہے، ان میں انسینٹیو دینے کے لیے، آپ کے دل کو بڑا کرنے کے لیے، آپ کو حوصلہ دینے کے لیے آپ کے اختیار، اس کا تعین ہوتا ہے، آپ کی پے کا تعین ہوتا ہے، آپ کی پروموشن کا تعلق ہوتا ہے، تعین ہوتا ہے، تاکہ یو آٹ ٹو بی دا بیسٹ پرفارمر. آپ اپنا ٹاسک پورا کر سکو، آپ کو جو آبجیکٹو دیے گئے ان کو پورا کر سکو، آپ اس کمپنی کی نیک نامی، عزت، گڈ ول اس میں اضافہ کر سکو. جو پروڈکٹیوٹی ہے، چاہے ان ٹرمز آف پروڈکٹس ہو یا ان ٹرمز آف آپ مانو سروسز دیتے ہیں، خدمت کرتے ہیں یا مشورے دیتے ہیں، تو یہ سارے اس کے آبجیکٹیوز ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ وہاں جا کے آپ لمبی تان کے سو جاؤ دوپہر کو اور ظہر کی نماز پڑھنے جائیں تو 1.5 گھنٹہ واپس نہ آئیں، اور وضو کرنے جاؤ تو آدھا گھنٹہ وہاں لگا دو. پچھلے دنوں کچھ ملکوں میں اس بات پہ ریسرچ ہوئی کہ جو کام کرنے والے لوگ ہیں وہ وقت ضائع کتنا کرتے ہیں. تو آپ کو حیرت ہوگی، اور اس ریسرچ کو چھاپا ہے، جو امریکہ میں چھپی ہے، اور UK کا ایک جرنل ہے اس نام سے، کہ جو لوگ کام کرتے ہیں ایوریج باتھ روم جانے کے نام پہ 28 سے 29 منٹ ایک دن میں پر ہیڈ لوگ ضائع کرتے ہیں. آپ سوچئے جس ادارے میں 1000 بندہ ہو اور 29 منٹ وہ ضائع کر رہے ہوں، تو ٹوٹل جو مین آر ہے وہ کتنا، اگر آپ کے پیسے لگے ہوں گے تو آپ کو دکھ محسوس ہوگا. ابھی جب آپ سپروائزر بنتے ہو، اسسٹنٹ مینیجر بنتے ہو، مینیجر بنتے ہو، اور آپ کا کام یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو مینیج کریں، تو نئی جو تھیوریز ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ لوگوں پہ روب کم ڈالیں، لوگوں سے اتھارٹیرین ہو کے نہ منوائیے. چونکہ آج کی دنیا میں اور آنے والی دنیا میں اتھارٹی ایگزسٹ نہیں کرے گی، کنسرن ایگزسٹ کرے گا، انفلوئنس ایگزسٹ کرے گا. یعنی اگر لوگ آپ سے محبت کرتے ہوں، آپ کا خیال کرتے ہوں، آپ کا لحاظ کرتے ہوں، اور آپ ان کے ساتھ بہت یعنی اچھی ریلیشننگ میں ہو، تو بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ اشارہ بھی کافی ہوتا ہے، اور لوگ آپ کی خوشی کے لیے، لوگ اس بات سے کہ کہیں آپ ناراض نہ ہو جائیں. آپ سوچئے کہ خود اللہ کے معاملے میں جو ڈسپلن ہے، بہت سے بزرگوں نے وہ یہ سکھایا کہ اللہ کی جنت کے لالچ میں ڈسپلن مت مانو،
दोज़ख से डर के डिसिप्लिन मत मानो, बल्कि इसलिए मानो कि अल्लाह आपसे खुश हो जाए, अल्लाह आपसे राज़ी हो जाए। और फिर उसने जो जो लिमिट्स बनाई हैं, जो क्राइटेरिया बनाया है, उसके अंदर अपनी ज़िंदगी की सारी खुशियाँ, खूबसूरतियाँ और जो नई लर्निंग्स है और जो नई स्ट्रेंथ है उनको बढ़ाते जाइए। एंड ऑफ द डे आप उस क्राइटेरिया में कई दर्जे ऊपर आ जाएंगे और वो खुशी और वो सुख और वो शाबाश आपको मिल जाएगी इन टर्म्स ऑफ जन्नत, इन टर्म्स ऑफ अल्लाह की खुशी और खुशनुदी के। सो जब भी हम कुछ ख्याल हमारा ज़रा उन मामूल की हदों से बाहर निकलता है तो हम जिंदगी में कई सारी खूबसूरतियाँ, कई सारी अच्छाइयाँ और कई सारी आसानियाँ अपने इस्तकबाल के लिए आते देखते हैं। और ये इस्तकबाल होता आपकी नीयत, इरादे और काम से जुड़ा हुआ होता है। अख्तर अब्बास को दीजिए इजाज़त। अस्सलाम।